अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि तीतर मस्ती क्यों नहीं करते, तीतर बोलते क्यों नहीं हैं या तीतर मादा को क्रॉस क्यों नहीं करते। इस मकसद के लिए मेरे बहुत से दोस्त कई किस्म के नुस्खे इस्तेमाल करते हैं, लेकिन फ़ायदा कोई नहीं होता, क्योंकि इसकी असल वजूहात हैं, इनकी तरफ हम तवज्जो ही नहीं देते। और हमें जो भी कोई उल्टे सीधे नुस्खे बताता है, बस हम उस पे ही लगे रहते हैं। लेकिन इसका हमें कोई फ़ायदा नहीं होता। इसमें इतना कसूर आपका भी नहीं है। अगर आप नए शौकीन हैं, अगर तीतर बोलता भी ना हो, मस्ती भी ना करता हो, मादा को भी क्रॉस ना करता हो, तो फिर लोगों के बताए हुए नुस्खे इस्तेमाल करना आपकी मजबूरी है, क्योंकि ऐसे तीतर का फिर रखने का भी कोई फ़ायदा नहीं है ना। तो क्योंकि अक्सर जो दोस्त तो तीतर रखते हैं, या वो ब्रीडिंग के लिए रखते हैं या फिर शौक के लिए रखते हैं, तो अगर वो दोनों मकसद पूरे नहीं करता तो फिर इसका कोई फ़ायदा नहीं है। तो इसके लिए ना, इस मकसद को पूरा करने के लिए हम हाथ पाँव मारते रहते हैं, ख़ास तौर पे जो मेरे नए शौकीन दोस्त हैं। और इसमें अक्सर हमारा नुकसान भी हो जाता है। कुछ नुस्खे जात ऐसे होते हैं जो कि बजाय फ़ायदा पहुंचाने के नुकसान देते हैं, या फिर एक मसला तो हल हो जाता है, लेकिन उसका दूसरा मसला फिर शुरू हो जाता है। तो इसके लिए सबसे पहले जो चीज़ देखी जाती है वो है कि क्या तीतर जो है हमारा जिस्मानी तौर पे फिट है, क्या इसके अंदर बुखार तो नहीं रहता, जो हमें महसूस तो नहीं होता लेकिन हमेशा परिंदे के अंदर रहता है, या फिर नज़ला ज़ुकाम की वजह से उसका हल्का फुल्का जो है उसके अंदर दर्द रहता है सर में। तो साफ ज़ाहिर है, अगर तीतर डिस्टर्ब रहता है तो वो फिर उसमें मस्ती भी नहीं आएगी और उसका बोलने को दिल ही नहीं करेगा। तीतर तब बोलते हैं जब हशाश बशाश होते हैं, या फिर ऐसे सीटी पे लगे हुए तीतर जो सीटी पे पाबंद होते हैं, तो उनकी तो फिर मजबूरी हो जाती है बोलना, जब भी सीटी की आवाज़ वो सुनते हैं। लेकिन मैं जो यहाँ पे बात कर रहा हूँ ना, वो ऐसे तीतरों की कर रहा हूँ जो सीटी पे नहीं है, जो और अपनी मर्ज़ी पे बोलने वाले तीतर हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ। पहले तो हमने उनको फिज़िकली फ़िट करना होता है। अंदरूनी और जो बैरूनी बीमारियाँ हैं, उनसे हमने अपने तीतरों को पाक करना होता है। और उसके बाद जो है उसको खुराकें ऐसी देनी होती हैं जो कि वो जिस्मानी तौर पे फ़िट रहे, ताकत वाली खुराकें देनी पड़ती हैं। तो उसका वो जो कि उसका दिल करे बोलने को। और उसके बाद क्या देखा जाता है कि क्या तीतर की मस्ती वाले दिन भी हैं या नहीं। मसलन आज अक्टूबर की 14 तारीख है। इन दिनों में ज़्यादातर तीतर दिन में दो टाइम बोलते हैं। कुछ जो है वो शाम को भी बोलते हैं, लेकिन ज़्यादातर दो टाइम बोलते हैं। एक सुबह, तकरीबन इनका जो दौरानिया होता है वो तो 3 घंटे के अंदर अंदर वो एक बार या दो बार या तीन बार बोलते हैं। उसके बाद फिर ये खामोश हो जाते हैं। और फिर इनके जो बोलने का टाइम होता है वो दोपहर के बाद तकरीबन 2 घंटे या 3 घंटे के अंदर अंदर ये बोलते हैं। उस वक्त इनकी मस्ती का टाइम होता है, और ये अपनी मर्ज़ी से एक या दो बार या तीन बार वो बोल जाते हैं। अगर आपके तीतर जो हैं वो इतना बोल रहे हैं तो भाई काफ़ी है, आप वो जल्दी मत करो। और बस यही रूटीन है इनके बोलने की, आप उनके साथ साथ चलो। हाँ, अलबत्ता मार्च शुरू हो गया और आपके तीतर फिर भी नहीं बोल रहे, तो फिर हमें कुछ ना कुछ इनके लिए करना पड़ेगा। फिर हमारा तीतर जो है, अगर वो जिस्मानी तौर पे फिट है, हम खुराकें भी अच्छी डाल रहे हैं, इसके बावजूद भी वो नहीं बोल रहा, उसको कोई बीमारी भी नहीं है, तो फिर हम ये चेक करते हैं कि इसकी जो तबई हरारत है वो कहीं कम तो नहीं है। फिर हम उसको नुस्खे जात की मदद से उसको बढ़ाते हैं, और फिर जो हमारा तीतर है वो इसमें पोजीशन में आ जाता है कि वो बोलना शुरू कर देता है। क्योंकि ये वो दिन होते हैं मार्च के बाद कि उस वक्त तीतर को फुल मस्ती में होना चाहिए। और अगर तीतर की एज पूरी है, जिस्मानी तौर पे फिट है, तो उसको मादा को भी हर हाल में क्रॉस करना चाहिए। अगर मादा मतलब अगर कोई भाग जाती है या डर जाती है तो वो तो और वजह है ना, इसमें नर का तो कोई कसूर नहीं है। लेकिन मादा नर के आगे बैठती भी है, ना नर बोलता है ना नर उसकी तरफ तवज्जो देता है, तो फिर जो है ये फ़िक्र वाली बात है। फिर उसके लिए हमें चेक करना पड़ेगा कि क्या जो तीतर का है उसको सेक्सुअल फॉल्ट है या उसकी तबई हरारत
جو ہے وہ کم ہے، تو اس لیے ہم اس وقت نسخے استعمال کرتے ہیں۔ اچھا، کچھ دوستوں کے تیتر جو ہوتے ہیں نا وہ ڈرباز ہوتے ہیں، مطلب ڈرتے ہیں کسی بندے سے یا کسی چیز کے، جب تک وہ چیز یا بندہ اس کو نظر آتا رہتا ہے تو وہ بالکل بالکل جو ہے نا، کیونکہ وہ ڈر کی حالت میں ہوتا ہے، تو ڈر کی حالت میں صاف ظاہر ہے نہ اس مستی کرنی ہے، نہ اس نے مادہ کی طرف توجہ دینی ہے، تو اس چیز کو بھی دیکھا جاتا ہے۔ اور کچھ تیتر تو بہت زیادہ ڈرباز ہوتے ہیں، جنگلی قسم کے ہوتے ہیں۔ ایسے تیتروں کو اگر آپ کھڈے میں یا کیج میں چھوڑو گے تو وہ ایک کونے میں جا کے نا، یا کوئی اگر اس کو چھپنے کی جگہ ملتی ہے تو وہ جا کے ادھر چھپ جاتا ہے۔ تو ایسے تیتروں کا تو بھائی کوئی حال نہیں ہے، آپ بے شک ان کو ادھر ادھر کر دیں۔ ایسے تیتر کا سیٹ ہونے کے لیے آپ کے پاس کافی ایکسپیرینس ہونا چاہیے، تب جا کے آپ اس کو سیٹ کر سکتے ہیں، اور سیٹ کرنے کے بعد پھر آپ اس کو بلائی کی طرف لے کے جا سکتے ہیں۔ لیکن عام حالات میں جو ہے نا، اس کا جو بریڈنگ سیزن ہے، کچھ دوست جو ہے نا وہ یہ آؤٹ سیزن بھی پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ یار ہمارے تیتر انڈے نہیں دے رہے، نہ نر مادہ کو کراس کر رہا ہے، اور نہ ہی وہ اتنے زیادہ بول رہے ہیں۔ تو جب آؤٹ سیزن ہوتا ہے تو اس وقت تقریباً تیتر نہ صرف بولنا کم کر دیتے ہیں، بالکل نہیں چھوڑتے، نہ صرف بولنا کم کر دیتے ہیں بلکہ کراس کرنا بھی کم کر دیتے ہیں۔ جس طرح کہ آج کل سیزن ہے، تو آج کل میرے پاس تقریباً جو ہے نا ویسے تقریباً 9-10 پیئر پڑے ہیں اس وقت بھی، ویسے سیزن میں تو زیادہ ہوتے ہیں، لیکن جب سیزن آف ہوتا ہے تو میں ان کو سیل کرتا رہتا ہوں، تو کچھ پیئر جو ہے بچ جاتے ہیں، کچھ بندہ نئے لے لیتا ہے۔ تو اس میں کوئی بھی ایسا پیئر نہیں ہے جس کا مجھے 1% بھی چانس ہو کہ یہ بریڈ کرے گا، اور میں اس سیزن میں لینا بھی نہیں چاہتا، کیونکہ آگے آپ کو پتہ ہے سردیاں آ رہی ہیں۔ جنوری اور فروری جو ہے خاص طور پہ وہ دسمبر کے آخر میں، اور جنوری فروری یہ شدید سردیوں کے دن ہوتے ہیں، تو اگر بچے نکلوا بھی لیتا ہے بندہ کسی نہ کسی طریقے سے، تو وہ پھر مر جاتے ہیں۔ ان کو جو ہے نا سنبھالنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے، یا تو ٹھنڈ کی وجہ سے مر جاتے ہیں، یا پھر ان کو زکام سردیوں میں، چونکہ انسانوں کو بھی ہوتا ہے اور پرندوں کو بھی، تو زکام کی وجہ سے وہ جو ہے نا وہ فارغ ہو جاتے ہیں۔ تو اس لیے جو ہے ہمیشہ سیزن میں ہی آپ کوشش کیا کریں کہ ان سے بریڈ لیا کریں۔ باقی رہی بات ان کی نسخے والی، تو جو ہی سیزن آئے گا تو انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے ساتھ آپ کے ساتھ رہوں گا، گائیڈ کرتا رہوں گا۔ لیکن ہم نے سیزن سے پہلے کچھ تیاریاں کرنی ہوتی ہیں، ہم نے سیزن سے پہلے ہی اپنے جو تیتر ہے ان کو تیار کرنا ہوتا ہے، چاہے ہمارا مقصد اس کو بلانے کا ہو یا بریڈ لینے کا ہو۔ سیزن شروع ہونے سے کچھ عرصہ پہلے ہم نے کچھ ایسی چیزیں کرنی ہوتی ہیں جن کی وجہ سے ہم اچھی بریڈ لے سکتے ہیں، اور سیزن میں ہمارے ساتھ کوئی بھی مسئلہ نہیں ہوتا، کیونکہ ان کا آلریڈی ہم نے بندوبست کیا ہوتا ہے۔ تو سیزن جو ہی شروع ہوتا ہے، ہمارے تیتر سیزن شروع ہوتے ہی انڈے دینا شروع کر دیتے ہیں، اور جو ہم بہت سے مسائل سے بچ جاتے ہیں۔ تو اس کے متعلق بھی میں آپ لوگوں کو دن بدن بتاتا رہتا ہوں کہ اب آپ نے تیتروں کو یہ کرنا ہے، یہ کرنا ہے، تو اس کی جو مکمل تیاری ہے وہ بھی میں آپ لوگوں کو گائیڈ کرتا رہوں گا۔ اگر آپ نے میرے چینل کو ابھی سبسکرائب نہیں کیا تو آپ اس کو سبسکرائب کر کے آل نوٹیفیکیشن کو انیبل کر دیں، تاکہ میں تیتر کے متعلق جو بھی انفارمیٹیو ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں تو اس کو نوٹیفیکیشن فوری طور پہ آپ لوگوں کو ملتا رہے۔ تو ملیں گے اگلی ویڈیو میں، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔